अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया, और बेहद दरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई। दोस्तों, 17 जून 2019 को मोहम्मद मुर्सी साबिक सदर मिस्र मुसलमाना शहादत के बाद अपने रब के हजूर पहुंच गए, जहां हर एक को अपने अपने अमाल के साथ हाजिर होना है और हिसाब देना है। इनकी वफात पर पूरी दुनिया में शदीद रंजो गम महसूस किया गया और मुसलमान के तमाम तबकात ने इस वाक़ये की मजम्मत की, इनकी ताज़ियत की और इनके लिए गायबाना नमाज जनाजा का एहतमाम किया। दोस्तों, मैं नहीं जानता कि मिस्र की अजीम तहजीब का नोहा पढ़ूं या सिर्फ इस बात पर ही इक्तफा करूं कि अरब बहारा मनो मट्टी तले दफन कर दिया गया। मिस्र की सरजमीन पर अल्लाह ने बड़े करम किए हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा, उमर बिन आउस रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसा फातेह अनायत किया, और इस आखिरी वक्त में अरब बहारा का अरूज दरियाए नील की इस सरजमीन पर हुआ। दोस्तों, कायरा के अल तहरीर स्क्वायर ने दुनिया को हिला कर रख दिया। पूरी दुनिया और आलम अरब पर इसके जो असरात पड़े वो अपनी जगह, मगर मिस्र में जमहूरियत का डोल डाला गया। फौजी हुकूमत का खात्मा हुआ और इंतखाबात के नतीजे में बिलाखिर वहाँ इस्लामी कुव्वतों को फतह हुई। ये कुव्वतें कौन सी थी, इनका अभी मैं तारुफ करवाता हूँ। ये सिर्फ अखवानुल मुस्लिमीन ही न थे, कुछ दूसरे भी थे। मिस्र की सरजमीन इस्लाम की ताबीरों के हवाले से हमेशा एक अजीब कश्मकश का शिकार रही है। नतीजा मगर ये निकला कि मोहम्मद मुर्सी को मिस्र का पहला जमहूरी सदर मुंतखब कर लिया गया। इन्होंने 30 जून 2012 में सदारत का हलफ उठाया और इनकी पार्टी फ्रीडम एंड जस्टिस पार्टी थी, जो अखवान ही का गोया सियासी नाम था। दोस्तों, हसन अल बनान की अखवान एक तरह से बरे आजम की जमात इस्लामी से भी पहले वजूद में आ गई थी और इस्लामी निजाम की दाई थी। पहले जमाल अब्दुल नासिर ने इनके लीडरों को चुन चुन कर फांसियां दी। बिलखुसूस सैयद कुतुब की मौत ने तो पूरी इस्लामी दुनिया को हिला कर रख दिया था, मगर अखवान का असर फैलता ही गया। दोस्तों, ये कोई मौलवियों की जमात ना थी, इसमें बड़े पढ़े लिखे लोग शामिल थे। मोहम्मद मुर्सी ने भी कायरा से इंजीनियरिंग में BSc की, फिर इसी शोबे में मास्टर किया और आखिर में कैलिफोर्निया से PhD की डिग्री ली, और ये देहातों के अलूम के माहिर थे, बिल्कुल इसी तरह जैसे हमारे डॉक्टर कदीर खां हैं। इनके दिल में भी अपने वतन और दीन की मोहब्बत ऐसे ही थी जैसे हमारे मोहसिन पाकिस्तान में हैं। वो वहाँ पढ़ाते भी रहे और अखवान से वाबस्ता भी रहे। 21वीं सदी के आगाज में इन्होंने वतन लौटने का फैसला किया। वो कौमी असम्बली के रुकन में मुंतखब हुए। अखवान के टिकट पर मिस्र के फिरौनों और इनके खुदाओं को अखवान कभी एक नजर नहीं भाई। 5 साल गुजरने के बाद अगले इंतखाबात में इन्हें हरा दिया गया और जेल में डाल दिया गया। दोस्तों, साम्राज्य दुनिया भर में इस्लाम के नाम लेवों के साथ यही करता आया है। अरब बहारा ने मगर खित्ते की सूरत हाल बदल डाली थी। ट्यूनिस के एक रेडी वाले के कत्ल से शुरू होने वाली तहरीक ने पूरे खित्ते में ऐसा इनकलाब बर्पा किया कि जमे जमाए हुक्मरानों के राज सिंहासन डुल गए। मिस्र में 30 साल से हुस्न मुबारक का राज था। फौज ने इन्हें चलता किया। हर जगह इंतखाबात का अमल शुरू हुआ और मिस्र में मुर्सी ने अखवान से हटकर एक दीनी के तहत फ्रीडम एंड जस्टिस पार्टी बना रखी थी। इस पार्टी ने इंतखाबात में 40% वोट हासिल कर लिए। दोस्तों, एक दूसरी मजहबी जमात अल नूर के नाम से थी, जिन्होंने 25% वोट हासिल किए। गोया इस्लामी ज़िन रखने वालों के पास 65% वोट थे। इस ताकत के साथ जब मुर्सी ने सदारत संभाली तो पूरी दुनिया में इस्लामी ज़िन रखने वालों ने गोया यूं महसूस किया कि बरसों का ख्वाब पूरा हो गया। खैर दोस्तों, हुकूमत में आने के बाद मोहम्मद मुर्सी से तवक्को की जा रही थी कि वो हुस्नी मुबारक के ही तर्ज अमल पर चलेंगे, मगर मोहम्मद मुर्सी इस्लामी शरीयत को नाफिज करना चाहते थे। वो अपनी जमहूरी कुव्वत भी दिखा रहे थे और जमहूरी अंदाज से मुखालफों के वार भी बर्दाश्त कर रहे थे। बिलाशुबा मुल्क के अंदर भी बाज लिबरल कुव्वतों को ये गवारा ना था। मुर्सी ने इस पूरे मामले को जमहूरी अंदाज से निपटना चाहा, मगर साम्राज्य अपना फैसला कर चुका था। दोस्तों, फ्रांस के अखबार ने तो मुर्सी के आने के फौरन बाद लिख दिया था कि ये ज्यादा से ज्यादा 6 माह या 1 साल की हुकूमत करेंगे। दोस्तों, चुनाचे ठीक 1 साल बाद 30 जून 2013 को जब ये अपनी हुकूमत के 1 साल पूरे होने की सालगिरह मना रहे थे, फौज ने हुकूमत का तख्ता उलटकर मुर्सी को बरतरफ कर दिया। दोस्तों, कहीं कहीं से धीमी धीमी आवाजें आईं, मगर अमेरिका ने तायद की कि हम सब कुछ पर नजर रखे हुए हैं। खैर दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताता चलूं कि दूसरी इस्लामी पार्टी अल नूर, जिसके 25% वोट थे, मुखालफों की सफ में खड़ी हो गई। इसे सऊदी पुश्त पनाही हासिल थी। सऊदी अरब ने $8 मिलियन और UAE ने $4 बिलियन की इमदाद का ऐलान कर दिया। इजराइल ने खुलकर फौजी बगावत की तायद कर दी।
خیر دوستو، اب ہم اصل بات کی طرف آتے ہیں کہ یہ حالات کیوں پیدا کیے گئے۔ محمد مرسی کے خلاف ہنگامہ آرائی میں شدت پیدا کرنے میں مخالفین اس لیے کامیاب رہے کہ اخوان المسلمین کو، جسے وہ وابستہ رہے، ایک بنیاد پرست گروپ کے طور پر مشہور کر دیا گیا تھا، اور عام لوگوں میں یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ اگر مرسی اقتدار میں برقرار رہتے ہیں تو ملک میں بنیاد پرستوں کا غلبہ ہو جائے گا اور عام آدمی کی شخصی آزادی ختم ہو جائے گی۔ لہٰذا جو لبرل اور آزاد خیال عوام تھے ان مظاہروں میں آگے تھے۔ البتہ اعتدال پسند لوگ اس بات کو سمجھ رہے تھے کہ اخوان المسلمین کٹر بنیاد پرست نہیں بلکہ ایک اسلامی پارٹی ہے، اور انہوں نے دونوں پہلوؤں میں توازن برقرار رکھتے ہوئے حکومت کا نظام قائم کیا ہوا ہے۔ دوستو، صرف اتنا ہی نہیں، خارجہ پالیسی میں بھی کئی ایسے قدم اٹھائے جن کو دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ انہوں نے مصر کو بہت آگے لے جانے کا عزم کر رکھا ہے۔ مرسی نے مختلف ممالکوں سے تعلقات کو بہتر بنانے کے اقدامات کیے، ماں سوائے اسرائیل کے، کہ جس سے حسنی مبارک کے دور میں بہتر سفارتی تعلقات قائم کیے گئے اور مصر کو اسرائیل کا دوست ممالک شمار کیا جاتا تھا۔ تاہم مصر نے فلسطین کے عوام کی حمایت میں کھڑے ہو کر اسرائیل کی دوستی سے پیچھے ہٹنے کی واضح اقدامات اٹھائے۔ انہوں نے اتحاد امت اور سلطنت عثمانیہ کی طرز پر امہ کے بلاک کی بات بھی کی اور اقتدار میں آنے کے بعد اس پر کئی اقدامات بھی اٹھائے۔ اس کا واضح ثبوت ایران اور ترکی سے لے کر دیگر خلیجی ملکوں کے ساتھ ان کا متوازن رویہ اور تعلقات میں بہتری کے اقدامات شامل ہیں۔ مصر اور پاکستان کے مابین سفارتی تعلقات 50 کی دہائی میں قائم ہوئے اور زیادہ عرصے یہ تعلقات نشیب و فراز کا شکار ہی رہے۔ لگ بھگ 3-4 دہائیوں بعد محمد مرسی وہ پہلے مصری حکمران تھے جنہوں نے پاکستان کا دورہ کیا، اور 2013 میں محمد مرسی جب پاکستان آئے تو انہوں نے اعلیٰ سطح پر ملاقاتیں کی۔ محمد مرسی نے کہا تھا کہ مسئلہ فلسطین اور شام کی خون ریزی کو سنجیدہ کوششوں کے بغیر حل نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان اور مصر دو اہم اسلامی ممالک ہونے کی حیثیت سے مسلم امہ کو درپیش چیلنجوں اور مشکلات کے حل میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان کے دورے کا مقصد مسلم امہ کو درپیش چیلنج سے نپٹنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی بنانا ہے۔ دوستو، محمد مرسی کی یہ تمام کوششوں کو دیکھ کر امہ کے لیے فکر اور ایک سچی لگن نظر آتی تھی۔ ان کی قید و بند کے حالات اور جن حالات میں ان کی وفات ہوئی، ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ وہ اگر حسن مبارک کے نقش قدم پر چلتے اور اسرائیل اور اس کے حواریوں سے راہ و رسم رکھتے اور امہ نہ کہتے تو ہو سکتا ہے کہ ان کے اقدار کا وقت بھی کافی طویل ہوتا، مگر وہ تو ایک سچا انسان تھا، مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی بجالی کا سوچنے والا مسلمان رہنما تھا۔ خیر دوستو، آخر میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ مصر کے پہلے منتخب جمہوری صدر محمد مرسی اس وقت کے فرعونوں کے سامنے نہ جھک کر تاریخ میں امر ہو گئے۔ محمد مرسی کے الفاظ رہتے دنیا تک آمروں اور سمراجی طاقتوں کے خلاف اعلان حق کے طور پر یاد رکھے جائیں گے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا مقصد حیات اللہ ہے، ہمارا لیڈر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور ہمارا آئین قرآن ہے، جہاد ہمارا راستہ ہے، اللہ کی رضا کی خاطر جان دینا ہماری سب سے عزیز خواہش ہے۔ خیر دوستو، محمد مرسی کو منگل 18 جون کو قاہرہ کے نزدیک سپرد خاک کر دیا گیا۔ ایک روز قبل وہ عدالت میں سماعت کے دوران انتقال کر گئے تھے۔ مرسی کے بیٹے عبداللہ نے ایک ٹویٹ میں لکھا کہ ان کے والد کو اخوان المسلمین کے 2 رہنماؤں کے ہمراہ مغربی قاہرہ کے ایک قبرستان میں دفن کر دیا گیا ہے۔ خیر دوستو، آخر میں دعا ہے کہ اللہ مسلم امہ کے حکمرانوں کو عقل عطا کرے اور محمد مرسی کے ان الفاظوں کو یاد رکھے کہ انہوں نے ایک بار کہا تھا کہ اللہ کے شیروں کو گھیر گھیر کر مت مارو، کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمنوں کے کتے تمہیں ادھیڑ کھائیں۔ دوستو، محمد مرسی کے ان الفاظوں پر ہمیں غور کرنا ہے اور فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں شیروں کی طرح زندہ رہنا ہے یا پھر دشمن کے کتوں کی خوراک بننا ہے۔ تاریخ میں محمد مرسی کو ایک شیر اور ان کے قاتلوں کو غدار کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ اے نبی، اے نبی، اے نبی۔